बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरबल इस्तवाद चिश्ती और आपको फैज़ चिश्ती दवाखाना की तरफ से खुश आमदीद करते हैं। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है नाइट फॉल यानी एहतलाम। इसके कॉजेज़, सिम्टम्स और ट्रीटमेंट इलाज यानी आपके सामने रखेंगे और मुख्तसर नुस्खा साथ आपके रखेंगे ताकि आप इस मर्ज से आसानी से छुटकारा हासिल कर सकें। वैसे नुस्खा हमने पहले भी शेयर किया था, मुख्तसर नुस्खा है लेकिन बहुत कारआमद और बेहतरीन है। इस वजह से आज हम थोड़ी सी डिटेल और शॉर्ट वीडियो आपके साथ शेयर कर दें ताकि आप इससे भरपूर फ़ायदा हासिल करें। आपसे गुजारिश है, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब एंड फॉलो ज़रूर कीजिएगा। दूसरों तक भी ये मालूमात लाजमी शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इससे भरपूर फ़ायदा हासिल कर सकें। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, क्योंकि वीडियो को हमने मुख्तसर रखना है और आपके भरपूर फ़ायदे के लिए कोशिश हमेशा करते रहना है। आज नाज़रीन जो हम बताने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें, आसान सी चीज़ें, लिहाजा उस पर आप फोकस करें। इंशाल्लाह आपको नाइट फॉल यानी एहतलाम के हवाले से परेशान होने की ज़रूरत नहीं रहेगी और आपको इधर उधर बहुत से महंगे इलाज करने की भी ज़रूरत नहीं रहेगी अगर आप इन बातों को समझ कर उस पर अमल करेंगे। नाइट फॉल किसे कहते हैं, एहतलाम किसे कहते हैं, आप सब लोग जानते हैं, लेकिन फिर भी मुख्तसर इसकी डेफिनेशन। सोते वक्त, जिस तरह रात को सोते हैं, दिन को सोते हैं, किसी भी वक्त सोते वक्त नाइट, ज़्यादातर ये जाहिर सी बात है नाइट फॉल इस तरह नाम है एहतलाम का होना, अक्सर ये रात को हो जाया करते हैं। रात को जैसे सोते वक्त मादा मनविया का खारिज होना, स्पर्म्स का रिलीज हो जाना, डिस्चार्ज हो जाना, इसको एहतलाम कहते हैं आम लफ्ज़ों में। और नाजरीन, इसमें जो सबसे पहली चीज़ है कि इसके असबाब क्या हैं वो आपके साथ रखते हैं और असबाब को समझते हुए अलामात तो जाहिर सी बात है एक ही चीज़ है कि सोते हुए आपको एहतलाम हो जाता है। तो इससे ही ये जो सारी चीज़ें आपको डिटेल से बताने वाले हैं उस पर आप अमल करेंगे इंशाल्लाह, इससे आप भरपूर फ़ायदा हासिल करेंगे। तो सोते वक्त मादा मनविया का खारिज हो जाना, इससे निपटने के लिए आपको बेहतरीन चीज़ें बताने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ जो इसके असबाब हैं वो आपके सामने रखते हैं। असबाब में नाज़रीन इसके बहुत से लोग आपने देखा होगा जो खाना बहुत ज़्यादा खाने के शौकीन होते हैं, तरह तरह की खुराकें और मिर्च मसाले, फास्ट फूड, जंक फूड्स, ये चीज़ें सारे इस्तेमाल करते हैं। तो उनके साथ अक्सर ये मसला रहता है क्योंकि वो मिर्च मसाले वाली चीज़ें, फास्ट फूड, जंक फूड्स का इस्तेमाल करते हैं और पेट भर भर कर खाना खाते हैं और जैसे खाना खाते हैं तो सो जाते हैं। ये नाज़रीन सबसे बड़ी वजूहात होती हैं एहतलाम होने की यानी नाइट फॉल की। नाइट फॉल में अब होता क्या है कि इसमें असबाब मज़ीद तो बहुत सारे हैं लेकिन खुराक पे बहुत क्योंकि डिपेंड करता है। इसके असबाब और भी हो सकते हैं, मसाने की कमज़ोरी जिस तरह हो गई, मैदे में गर्मी, जिगर में गर्मी हो गई, हीट अप हो जाना, बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा रहना, ये सारी चीज़ें इसकी असबाब हो सकते हैं, इसके कॉजेज़ में हो सकते हैं। और इसके अलावा जैसा कि रात को सोते वक्त कोई भी चीज़ खा पी के फ़ौरन सो जाना, चाहे पेट भर कर ना भी खाए, अक्सर ऐसा लोगों के साथ हो जाया करता है कि थोड़ी सी भी चीज़ खा पी लें और फ़ौरन से सो जाते हैं, तो उसकी वजह से भी ऐसा हो जाया करता है। ये तमाम तर वजूहात हैं, ये असबाब हैं जिस वजह से एहतलाम का मसला हो जाया करता है। अब नाज़रीन इसकी जो टाइप्स है उसके बारे में थोड़ा सा आपके साथ डिस्कशन कर लेते हैं। दो तरह के इसके टाइप्स हैं, एक नेचुरल जिस तरह हो जाया करता है आमतौर पे, और ये महीने में यानी तभी नेचुरल जिस तरह है ये महीने में 1 या 2 मरतबा हो जाया करता है। अगर तो आपको 1 या 2 मरतबा इत्लाम हो रहा है तो फिर तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपको अननेचुरल हो रहा है, गैर फित्री हो रहा है यानी कि नेचुरल से हट कर हो रहा है, उसका क्या आपको पहचान होगी कैसे कि ये वाकई नेचुरल है या अननेचुरल। तो नाजरीन जो अननेचुरल होता है, गैर फित्री होता है, उसमें आपको 1-2 मरतबा से ज़्यादा कसरत से इत्लाम होना शुरू हो जाता है। कसरत से मुराद ये है कि बाज़ को महीने में 5-5, 6-6 मरतबा होना शुरू हो जाता है, 4-4, 7-7, 8-8, 10-10 मरतबा होना शुरू हो जाता है। तो उससे क्या होता है कि ये बार बार इत्लाम का होना बहुत से मर्ज का सबब भी बन सकता है, अमराज का, जैसा कि सूरत इंजाल का मसला हो सकता है, दीगर और बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। ज़कावत हिस्स का मसला हो सकता है, आपकी जो नाली होती हैं, पेशाब की नाली जिस तरह है, यूरिनेशन जो ट्रैक्ट होता है उसमें सोजिश, वर्म आ जाना, ये सारी चीज़ें उसमें हो जाया करती हैं और अगर इस पे एहतियात ना की जाए तो फिर आगे मर्ज सुजाक की तरफ भी चलाया जाता है। तो ये आपको मैंने बता दिया कि 2 तरह की ये इसमें टाइप्स होती हैं, 2 टाइप्स, और फित्री गैर फित्री, ये 2 चीज़ें, इस पे आपने फोकस करना है। अगर तो नेचुरल है फिर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब आपके सामने इसकी टाइप्स भी रखी हैं, असबाब भी आपके साथ वजूहात जो हैं वो भी रखी हैं। इलाज इसका कैसे करेंगे नाजरीन,
کچھ آپ کو مشورے دیتے ہیں. اگر تو آپ وہ مشورے اس پہ عمل کرتے ہیں تو پھر انشاءاللہ آپ کو کسی بھی قسم کی میڈیسن کے استعمال کرنے کی ضرورت نہیں رہے گی اگر مرض زیادہ سیریس نہیں ہے تو. مشورے کیا ہیں پہلے وہ آپ سن لیں, اس کے بعد پھر آپ کو نسخہ بتائیں گے. ناظرین, سب سے پہلی چیز تو آپ اگر فاسٹ فوڈ جنک فوڈ کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تو آپ کو یہ چیزیں چھوڑنا ہوگی. فاسٹ فوڈ, جنک فوڈ, کولڈ ڈرنکس کا بہت زیادہ استعمال کرنا, مرچ مسالے بہت زیادہ استعمال کرنا اور فرائی آئٹم کا استعمال کرنا, یہ بھی بہت نقصان دہ ہوتا ہے. جس طرح آج کل رمضان شریف ہے, روزے چل رہے ہیں تو لوگ فرائی آئٹم بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں, فاسٹ فوڈ بھی استعمال کرتے ہیں, مرچ مسالے بھی استعمال کرتے ہیں, تو اس سے آپ کو اطلام کا مسئلہ زیادہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ گوشت خوری یعنی کہ گوشت بہت زیادہ استعمال کرنا, نارمل روٹین میں استعمال کرنے تو اس کا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن گوشت بہت زیادہ استعمال کرنا, روٹین بنا لینا. اور اسی طرح گرم چیزیں, جیسا کہ بہت سے لوگ انڈا استعمال بہت زیادہ کرنا شروع کر دیتے ہیں, سبزیوں میں بہت گرم چیزیں استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو اس گرمی کی وجہ سے نائٹ فال کا مسئلہ شروع ہو جایا کرتا ہے. اور آپ اگر ان چیزوں سے پرہیز کریں گے تب بھی آپ احترام کو بہت جلد کنٹرول کر سکیں گے. اس کے علاوہ رات کو سوتے وقت جب آپ سونے کے لیے تیار ہوتے ہیں, اپنی تیاری کر رہے ہیں سونے کے لیے, آپ بیڈ ریسٹ کرنے جا رہے ہوتے ہیں, تو پھر کیا کرتے ہیں, اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ وہ روٹین بنا لیتے ہیں کہ دودھ پی لینا یا دودھ کے ساتھ کھجوریں کھا لینا یا ڈرائی فروٹ کھا لینا یا کوئی بھی چیز استعمال کر لینا. تو دودھ کے ساتھ کوئی بھی چیز فوراً کھا کے لیٹ جانا ناظرین, یہ احتلام کا سبب بن سکتا ہے. یہ چیزیں آپ کو چھوڑنی ہوگی, یعنی آپ نے این سوتے ٹائم کوئی چیز ایسی استعمال نہیں کرنی ہے, چاہے وہ گرم ہو چاہے طاقتور ہو. جب بھی آپ نے استعمال کرنا ہے آپ نے کیا کرنا ہے, کھانے تقریباً سونے سے 1 سے 1.5 گھنٹہ پہلے 2 گھنٹہ پہلے آپ کھا پی لیں, اور اس کے بعد تھوڑی سی ایکسرسائز ہونی چاہیے, یعنی کہ جو آپ نے کھایا پیا ہے تھوڑا سا آپ کو ہضم ہونا چاہیے تاکہ آپ کے ساتھ اس طرح کا مسئلہ نہ ہو. اس کے علاوہ سبزیوں کا آپ استعمال زیادہ کریں, اور سبزیوں میں جو گرم سبزیاں ہیں ان سے پرہیز کر لیں, بادی سبزیاں ان سے پرہیز کریں. اگر کبھی کبھی استعمال کر لیتے ہیں تو اس کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو سبزیوں کا استعمال جیسے آپ زیادہ کریں گے انشاءاللہ آپ کے ساتھ یہ مسئلہ نہیں ہوگا. اسی طرح بہت سے لوگ دن کو بہت زیادہ سوتے ہیں اور رات کو ان کی نیند سکون کی نہیں ہوتی, بے چینی کی نیند ہوتی ہے, اور بار بار کروٹ بدلتے رہتے ہیں, اور عجیب سا ان کا باڈی ٹیمپریچر بھی ہو جاتا ہے اور ان کو سکون کی نیند بھی نہیں آتی ہے. تو ایسا کرنے سے بھی گریز کریں, کیونکہ اگر آپ ایسا کریں گے تو آپ کی باڈی میں وہ بے شمار ایسی چیزیں تبدیلیاں پیدا ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو نائٹ فال ہونا شروع ہو جاتا ہے. آپ ریلیکس نہیں ہوتے ہیں, آپ جاگ بھی رہتے ہیں, سو بھی رہتے ہیں, بار بار کروٹ بدلتے ہیں, اور اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ ان کو الٹا سونے کی عادت ہوتی ہے. تو اگر آپ الٹا سوتے ہیں تو آپ کو نائٹ فال کا مسئلہ پرماننٹ ہو سکتا ہے, لہٰذا آپ نے ان چیزوں سے پرہیز کرنا. یہ مفید مشورے آپ کو اس وجہ سے دے رہے ہیں تاکہ آپ ان چیزوں کا احتیاط کریں. آپ دوا سے پہلے احتیاط کریں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کو میڈیسن کی بھی ضرورت نہیں رہے گی. آگے چلتے ہیں ناظرین, بہت سے لوگ نشاور چیزیں استعمال کرتے ہیں, جس طرح افیون کا استعمال کرتے ہیں, اور اسی طرح بہت سی اور چیزیں ہوتی ہیں, خاص طور پہ ٹھنڈی چیزیں بھی بہت زیادہ استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور کافی ایسی چیزیں حکماء حضرات جانتے ہیں, میں وہ تھوڑا سا ان چیزوں کو پرائیویٹ رکھوں گا کیونکہ وہ لوگ خود استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں, نقصان اٹھاتے ہیں. تو ایسی چیزیں جو احتلام کو روکنے کے لیے بہت زیادہ استعمال کی جاتی ہیں تو ان سے بھی گریز کرنا چاہیے, نشاور چیزوں سے گریز کرنا چاہیے. اور سب سے آسان چیز آپ کو بتا دیں, گرم چیزیں جو ہیں, فاسٹ فوڈ ہیں, گرم چیزیں, ان سے زیادہ آپ تھوڑا سا احتیاط کر لیں, انشاءاللہ آپ کو یہ مسئلہ نہیں ہوگا. مختصر سی آپ کے ساتھ جو مشورے وہ شیئر کیا, آپ ان چیزوں سے احتیاط کریں, اپنی غذاؤں کو سادہ رکھیں, سلاد کا زیادہ استعمال کریں, اور گرمیاں ہو تو گرمیوں میں آپ تھوڑی سی ٹھنڈی چیزیں استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کو نائٹ فال کا مسئلہ نہیں ہوگا. اور اس کے علاوہ دیگر جو چیزیں ہیں وہ آپ ہم سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے بھی ڈسکشن کر سکتے ہیں, ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتا دیں گے. اور کسی چیز کی آپ کو ضرورت ہو تو آپ ہم سے پراپر ٹریٹمنٹ کے لیے بھی رابطہ کر سکتے ہیں, اسکرین پر نمبر موجود ہے. اور اس کے علاوہ ہم نے آپ کو جیسا کہ بتایا تھا کہ نسخہ بتائیں گے, نسخہ آج آپ کے ساتھ بہترین سا نسخہ شیئر کر دیں. مختصر سا نسخہ ہے, آپ نے اسے بہت زیادہ لمبے عرصے کے لیے بھی استعمال نہیں کرنا, آپ نے چند دن استعمال کرنا ہے, ہفتہ 10 دن سے 15 دن, انشاءاللہ آپ کا یہ مسئلہ جو نائٹ فال کا ہے یہ کنٹرول ہو جائے گا اور آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں رہے گا. پھر بھی اگر اس نسخے کے بعد آپ کو کوئی مسئلہ ہوتا ہے آپ نمبر پر رابطہ کیجیے گا, انشاءاللہ آپ کا پراپر ٹریٹمنٹ کیا جائے گا. نسخہ آپ نوٹ کیجیے گا, 3 چیزیں ہیں مختصر سے. پہلی چیز آپ نے لینا ہے تخم خرفہ, دوسری چیز ہے تخم کشریز, اور تیسری چیز ہے
साबित इसबगोल, ठीक है, छिलका नहीं लेना आपने और इसको पिसवाना नहीं है, साबित इसबगोल लेना है आपने। तीनों चीजें बराबर वजन हो। पहली जो दो चीजें हैं तुखम खरफा और तुखम कशनीज, ये आपने दोनों पिसवा लेनी है, और जो साबित इसबगोल है इसको आपने वैसे ही रखना है, दोनों पहले वाली चीजें पिसवा कर उसमें आपने साबित इसबगोल मिक्स कर देना है। ये नाज़रीन आधा चम्मच सुबह आधा चम्मच शाम को आप पानी के साथ इस्तेमाल करें, खाने से 1 घंटा पहले इस्तेमाल करें। या अगर बहुत ज़्यादा आपको कसरत से इतलाम नहीं हो रहा, आपको सिर्फ स्टार्टिंग डेज हैं, आपको थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो रही है, तो फिर आप सिर्फ इसे आधा चम्मच शाम के वक्त आप इसे ले सकते हैं। रात को तब लेना है जब आपका पेट ज़्यादा भरा हुआ ना हो, पानी के साथ ले लें और इंशाल्लाह आपको 10 से 15 दिन के अंदर अंदर खुद ही फ़र्क महसूस हो जाएगा। फिर भी अगर आपको किसी किस्म का कोई मसला होता है, फ़र्क महसूस नहीं हो रहा, तो आप हमसे रब्ता कीजिएगा। इंशाल्लाह आपको डिटेल से बाकी सारी चीज़ें भी समझा देंगे और आपके जो बेहतर है वो भी आपको बता देंगे। ये आपके सामने नाज़रीन नुस्खा रखा है, इसे आप इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आप इस्तेमाल करेंगे, दुआ में याद रखेंगे। याद रखिएगा, एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज़ बैड, हमेशा मैं कहता रहता हूँ, बहुत ज़्यादा कसरत से आपने किसी भी चीज़ को इस्तेमाल नहीं करना है। और इसके अलावा मज़ीद फिर भी कोई आपने चीज़ डिस्कस करनी हो, आप रब्ता कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको प्रॉपर गाइड कर देंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, साथ अटैच रहिएगा। इंशाल्लाह बाकी इसी तरह की चीज़ें डिटेल के साथ आपसे डिस्कस करते रहेंगे। दुआ में याद रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफिज़।